बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Assalamu alaikum, my dear friends. I am Dr. Muhammad Junaid Qari, and I am here today with another exciting lecture regarding related to our subject, and the topic is science and scientific method. आज के लेक्चर में दोस्तों हम साइंस और साइंटिफिक मेथड के हवाले से बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि साइंस क्या है और साइंटिफिक मेथड क्या है, और साइंटिफिक मेथड के अलावा कौन से हमारे पास जो है वो मेथड्स मौजूद हैं, ऐसे तरीक़ाकार मौजूद हैं जिससे हम जो है इल्म हासिल कर सकते हैं। और ये जानने की कोशिश करेंगे कि साइंटिफिक मेथड के अंदर वो कौन सी ऐसी खुसूसियात हैं जो उसको मुनफरद करती हैं उन दूसरे तरीका हाय कार जो हमारे पास अवेलेबल हैं इल्म हासिल करने के लिए, उनकी निस्बत साइंटिफिक मेथड में कौन सी ऐसी खुसूसियात मौजूद हैं जो इसको उससे मुनफरद करती हैं। तो आइए हम आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। आज का लेक्चर जो है वो बुनियादी तौर पे कंसल्ट कर सकते हैं आप डिटेल्स के लिए। सोशल रिसर्च किताब का नाम है बेसिक्स ऑफ सोशल रिसर्च, और इस किताब के ऑथर हैं लॉरेंस न्यूमैन। और इनका जो फर्स्ट चैप्टर है जो फाउंडेशंस ऑफ रिसर्च के हवाले से है, वहाँ से हम जो है वो इसमें ज़्यादातर मटेरियल जो है जो हम इसमें डूइंग सोशल रिसर्च जो इस चैप्टर का नाम है, इसके अंदर हम आज का जो टॉपिक है उसके हवाले से मटेरियल को कंसल्ट करेंगे। तो इसमें अगर आप फोकस कीजिए तो आपको पता चलेगा कि लॉरेंस न्यूमैन जिक्र करते हैं कि साइंस और साइंटिफिक मेथड, एक तरीका ये है इल्म हासिल करने का, और दूसरा तरीका जो है वो क्या है, वो है अल्टरनेटिव्स टू सोशल रिसर्च है। अब हम पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि बेसिकली साइंस है क्या और साइंटिफिक मेथड क्या है। फिर हम जो है वो साइंटिफिक मेथड के जो अल्टरनेटिव्स हैं सोशल रिसर्च के या साइंटिफिक मेथड के, जिसके तहत हम इल्म हासिल कर सकते हैं, उन पे हम बात करेंगे। तो अगर हम साइंस को डिफाइन करने की कोशिश करें तो सादा अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि साइंस इज अ साइंटिफिक वे और अ सिस्टमेटिक वे ऑफ गेटिंग नॉलेज थ्रू एक्सपेरिमेंट्स एंड ऑब्जर्वेशंस। अब इसको अगर हम सादा अल्फाज में जानने की कोशिश करें तो हम ये कह सकते हैं कि साइंस जो है एक वो तरीक़ाकार है जो एक साइंटिफिक मेथड की बुनियाद पे इल्म हासिल करता है। और इल्म हासिल करने के लिए करते क्या हैं इस प्रोसेस के अंदर कि हम ऑब्जर्वेशंस करते हैं, उन ऑब्जर्वेशंस के बाद हम उन ऑब्जर्वेशंस की बुनियाद पे एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, और उन एक्सपेरिमेंट्स का जो हमारे पास रिजल्ट आता है उसको हम नॉलेज बोलते हैं। नॉलेज ऑफ फैक्ट्स और प्रिंसिपल्स, नॉलेज गेन्ड बाय सिस्टमैटिक स्टडी। अब ये वो नॉलेज है, ये जो प्रोडक्ट है, ये आउटकम है उस साइंटिफिक मेथड की, उस साइंस की, उस प्रोसेस की जिसको हम यूज करते हैं नॉलेज हासिल करने के लिए। यानी साइंस और साइंटिफिक मेथड अगर एक प्रोसेस है तो नॉलेज जो है वो उसकी आउटकम है, उसका उसकी उसकी प्रोडक्ट है। अब जो एक और अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो हम ये कह सकते हैं कि अ ब्रांच ऑफ नॉलेज और स्टडी डीलिंग विद द बॉडी ऑफ फैक्ट्स और ट्रुथ्स सिस्टमैटिकली अरेंज्ड एंड शोइंग द ऑपरेशन ऑफ जनरल लॉज। फॉर एग्जांपल मैथमेटिकल साइंस, आप जो है वो फिजिकल साइंस की बात कर सकते हैं, आप जो है वो नेचुरल साइंसेस की बात कर सकते हैं, और इसी तरह जो हमारा डिसिप्लिन है, जो हमारा फील्ड है यानी सोशल साइंसेस, उसकी भी आप मिसाल ले सकते हैं। सिस्टमैटिक नॉलेज ऑफ द फिजिकल और मटेरियल वर्ल्ड गेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंटेशन। सो हम कह सकते हैं कि ये एक सिस्टमाइज्ड नॉलेज है। आप जो नॉलेज हम साइंस के ज़रिए हासिल करते हैं वो एक सिस्टमाइज्ड नॉलेज है, एक प्रोसेस के तहत हासिल किया हुआ एक प्रोडक्ट है जिसको हम नॉलेज बोलते हैं। अगर साइंस के हवाले से थोड़ी सी हम इस वर्ड की तहकीक में जाएं
کہ یہ لفظ ایکچولی ہے کیا اور کہاں سے آیا ہے، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سائنس جو ہے اٹ کیم فرام دی لیٹن ورڈ scientia, meaning knowledge, and in the broadest sense it is any systematic knowledge base or prescriptive practice capable of resulting in the prediction. یعنی سائنس ایک ایسا نالج ہے جو آپ کو ایک پروسیس کے تحت آپ اسے ریسیو کرتے ہیں، ایک پریکٹس کے تحت آپ اس کو ریسیو کرتے ہیں، اور وہ کرتا کیا ہے، آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، پریڈکشن کرتا ہے کسی بھی پروسیس کی، کسی بھی سچویشن کی آؤٹ کم کے حوالے سے آپ کو پیشین گوئی کرتا ہے. سائنس is continuing effort to discover and increase knowledge through research. اب آپ ذرا دیکھیے کہ اب سائنس، سائنٹیفک میتھڈ، اور اب اس کے اندر ایک نئی چیز ایڈ ہو رہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ ریسرچ. اب ریسرچ کیا ہے؟ ہم ان کو اس ٹاپک کو اپنی آنے والی کلاسز میں مزید ڈیٹیل سے ڈسکس بھی کریں گے، لیکن ابھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ریسرچ جو ہے وہ سائنس اور سائنٹیفک میتھڈ کا وہ ایک ہیلپنگ ٹول ہے جس کے تھرو آپ جو ہے وہ نالج کو انکریز کرتے ہیں، ڈسکور کرتے ہیں، ویریفائی کرتے ہیں، اتھینٹک کرتے ہیں. The methods involved in scientific research, including making a hypothesis and conducting experiments to test the hypothesis under controlled conditions. اسی طرح ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو سائنس ہے وہ ایک سائنٹیفک میتھڈ جو ہے وہ ایک سسٹمیٹک آرگنائزڈ وے آف گیٹنگ نالج ہے، جس کے اندر جو ہے وہ سائیکالوجسٹ، سوشالوجسٹ، میڈیکل اسپیشلسٹ اور میس کمیونیکیشن کے جو اسکالرز ہیں وہ نالج حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ نالج کیسے حاصل کرتے ہیں؟ ریسرچ کر کے. یعنی جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے عرض کی کہ ریسرچ جو ہے وہ ٹول ہے اس سائنٹیفک میتھڈ اور سائنس کے لیے جس کے تھرو ہم جو ہے نالج پروڈیوس کرتے ہیں. جیسے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ سائیکالوجسٹ یوز اٹ ٹو آبزرو، ڈسکرائب اینڈ ایکسپلین ہیومن بیہیویئر. اسی طرح اگر ہم اپنے میس کمیونیکیشن کے حوالے سے، میڈیا اسٹڈیز کے حوالے سے اگر ہم اس ایگزامپل کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو کمیونیکالوجسٹ ہیں، جو میس کمیونیکیشن کے اسکالرز ہیں، جو جرنلزم کے اسکالرز ہیں، میڈیا اسٹڈیز کے جو اسکالرز ہیں، وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ میڈیا کو، میس کمیونیکیشن کو، میڈیا آؤٹلیٹس کو، میڈیا انڈسٹری کو، اس کو آبزرو کرتے ہیں، اس کو ڈسکرائب کرتے ہیں، اور پھر اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتے ہیں فار دا سیک آف جنرل پبلک، کہ لوگ میڈیا کو کیسے یوز کرتے ہیں، میڈیا لوگوں پہ کیا امپیکٹ کریٹ کرتا ہے، میڈیا لوگوں کے لیے کیسے ہیلپ فل ہو سکتا ہے، میڈیا لوگوں کے لیے کس قسم کا رول پلے کر رہا ہے اور کر سکتا ہے. یعنی اس کے مختلف اینگلز ہیں اور بے شمار اینگلز ہیں جن کو ہم اپنی فیوچر کلاسز میں انشاءاللہ ڈسکس بھی کریں گے. لیکن فار دا ٹائم بینگ یو کین سے دیٹ دی میڈیا اسٹڈیز اسکالرز دے observe, describe and explain the media as an industry, media as a social institution, media as a tool of information, entertainment and education. And also they observe, describe and explain how the users of media use media, how they expect media to perform a particular role in their society. So all these kinds of aspects, all these kinds of angles, these angles are observed, described and explained by the mass communication scholars, and this whole process comes under a bigger process, that is the scientific method, which is the part of science. So science, scientific method میں رہتے ہوئے ہم نالج پروڈیوس کرتے ہیں ریسرچ کو ایک ٹول کے طور پہ یوز کر کے. اب جب ہم یہ کہتے ہیں کہ سائنٹیفک میتھڈ جو ہے وہ ایک آرگنائزڈ اور سسٹمیٹک وے ہے، تو اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیس ہے. یعنی آل اراؤنڈ دا ورلڈ جہاں بھی آپ جائیں گے تو آپ کو ایک خاص قسم کی سنکرونائزیشن ملے گی، آپ کو ایک سملیرٹی ملے گی
کہ جس کے تحت جو ہے وہ نالج پروڈیوس ہو رہا ہے, نالج ویریفائی ہو رہا ہے اور نالج ڈسیمینیٹ ہو رہا ہے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیز آر دی اسٹیپس آف سائنٹیفک میتھڈ. تو عام طور پہ کہا یہ جاتا ہے کہ دیر آر 5 اسٹیپس آف سائنٹیفک میتھڈ. اب مثال کے طور پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے پہلا کوئی بھی سائنٹیفک میتھڈ جو ہے دوستو وہ سٹارٹ ہوتا ہے آبزرویشن سے. آبزرویشن مطلب مشاہدہ, یعنی آپ اپنے ارد گرد کوئی چیز محسوس کرتے ہیں, اس کا مشاہدہ کرتے ہیں, اور اس کے بارے میں پھر آپ کے ذہن میں جو دوسرا سٹیپ ہے, یعنی دوسری جو بات آتی ہے وہ آپ کو اس چیز کے حوالے سے آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک خاص قسم کی جو میڈیا کیمپین ہے ریگارڈنگ لیٹ سے ہم ہیلتھ میسیجز کی بات کرتے ہیں. وی ریسنٹلی وینٹ تھرو دی پینڈیمک آف کرونا. اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے دیکھا آبزرو کیا ہوگا کہ ایک خاص قسم کے میسیجز جو ہیں خاص قسم کے ورڈز کے ساتھ, خاص قسم کی امیجز کے ساتھ, آپ نے آبزرو کیا ہوگا کہ وہ میسیجز آ رہے ہیں آپ کے کنونشنل میڈیا کے اوپر اور آپ کے سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر. تو اس کے حوالے سے آپ کے ذہن میں مختلف قسم کے سوال بھی پیدا ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک سوال آپ کے ذہن میں پیدا یہ ہو سکتا ہے کہ جب آپ نے یہ نوٹس کیا کہ ایک ایسا میسیج دکھایا جا رہا ہے جس میں یہ دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ once you are affected by corona and God forbid it turns out to be it ends up into a death. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے آپ لوگوں نے انیشیل ڈیز میں دیکھا ہوگا کہ وہ جو میڈیکل اسپیشلسٹ ہیں, جو میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, وہ ہی اس فوت ہونے والے انسان کی جو ہے وہ تدفین کا کام بھی کر رہے ہیں اور بڑے ایک پروٹیکٹیو انوائرمنٹ کے اندر کر رہے ہیں, سیکیورڈ انوائرمنٹ کے اندر کر رہے ہیں, اور وہ عزیز و اقارب کو قریب بھی نہیں آنے دے رہے, اور اس کی جو آخری رسومات ہیں اس میں لوگوں کو, پبلک کو شامل بھی نہیں ہونے دے رہے. تو اب آپ یہ آبزرو کر رہے ہیں اور آپ کے ذہن میں سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کیا یہ جو میسج ہے کیا یہ لوگوں کو پری ایمپٹیو میئرس کی طرف لے کے جا رہا ہے یا لوگوں کو سائیکولوجیکلی افیکٹ کر رہا ہے, یعنی لوگوں کو خوف زدہ کر رہا ہے. تو یہ پاسبل ہے کہ ایک ریسرچر کے ذہن میں سوال پیدا ہو جائے. تو اب آپ نے ایک میسج کو آبزرو کیا, اس کے بعد آپ کے ذہن میں ایک خاص قسم اور بھی کئی قسم کے کویشچنز پیدا ہو سکتے ہیں, لیکن خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ آپ کے ذہن میں فرض کریں کہ یہ سوال پیدا ہو گیا. اب ایسے بائی دی وے دس از اے براڈر فیلڈ آف میس میڈیا ریسرچ جس کو ہم فیئر اپیلز بولتے ہیں, یعنی آپ کو آپ کے خیال سے یہ والا میسج ہے اٹ از کریٹنگ فیئر امانگس دی یوزرز آف میڈیا. تو اب یہ آپ کے ذہن میں فار انسٹنس کویشچن ریز ہو گیا. اب اس سے اگلا جو اسٹیپ ہے وہ ہے ایکسپیریمنٹ. اب آپ جو ہے وہ ایکسپیریمنٹ کیا کرتے ہیں کہ آپ یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ مطلب جو آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوا اس کے حوالے سے آپ کوئی ایکسپیریمنٹ کریں گے. اس کے اندر مثال کے طور پہ جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کچھ چیزیں طے کر لیں گے کہ اس کے اندر اس پروسیس کے اندر کون کون سی چیزیں انوالو ہیں. مثال کے طور پہ جو آپ کے سامنے کتاب میں چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ اس کے اندر آپ یہ دیکھتے ہیں کیا چیزیں انکلوڈڈ ہیں, کون کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جو انکلوڈڈ ہیں جن کا اثر ہو رہا ہے اور جن پہ اثر ہو رہا ہے. ٹیکنیکل لینگویج میں اور سائنٹیفک لینگویج میں ہم یہ کہتے ہیں کہ دیر آر ڈفرینٹ ویریبلس. اب ان ویریبلس کی براڈر ٹرم میں دو ٹائپس ہیں, ایک ڈیپینڈنٹ ویریبل ہے اور ایک انڈیپینڈنٹ ویریبل ہے. تو جیسے فار انسٹنس ایک ہم مثال لے کے آ رہے ہیں کہ میڈیا میسیجز have particular kind of fear appeal in the minds of media users. For instance اگر ہم یہ بات کرتے ہیں تو ہم یہ کیا کر رہے ہیں, بیسیکلی ہم نے ایک ہائپوتھسس بنا دی ہے, ہم نے ایک مفروضہ بنا دیا ہے. کویشچن ذہن میں آنے کے بعد ہم نے کیا کیا, ایک مفروضہ بنا دیا کہ جب آپ نے ایک چیز آبزرو کی اس کے بعد آپ کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا, اب آپ اس پہ ایکسپیریمنٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ایکسپیریمنٹ کرنے کے ساتھ ساتھ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ممکن ہے ایسا ہے تو ایسا ہو رہا ہو, ایسا ہو رہا ہے تو ممکن ایسا ہو, ایسا ہو رہا ہے تو ایسا ہوگا. یعنی اس طرح سے کر کے آپ اپنے ذہن میں ایک مفروضہ قائم کرتے ہیں. جیسے میں نے ابھی آپ کو اگزامپل دی کہ آپ یہ کہہ دیں کہ جو میڈیا میسیجز ہیں وہ لوگوں کے ذہن میں خوف پیدا کر رہے ہیں. تو ہم اب اس کے اندر اگر آپ غور کریں تو ہمارے پاس دو ویریبلز بن رہے ہیں, دو فیکٹرز بن رہے ہیں.
اور وہ فیکٹرز کیا ہیں. یہ ویریبل چونکہ ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے اس لیے میں ایک ایزی ٹرم فیکٹر یوز کر رہا ہوں سو دیٹ جب ہم ویریبلس فیوچر کلاسز میں ڈسکس کریں گے تو آپ کو زیادہ آسانی ہوگی سمجھنے کے لیے. تو ابھی ہم یہ کہتے ہیں کہ فرض کریں میڈیا میسج جو ہے وہ ایک ایلیمنٹ ہے, ایک فیکٹر ہے, ایک ویریبل ہے, اور اس کا امپیکٹ یعنی کہ خوف پیدا ہونا, فیئر کریٹ ہونا وہ لوگوں کے ذہن میں, وہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ دوسرا ویریبل ہے, فیکٹر ہے, ایلیمنٹ ہے. تو اب ہم کیا کریں گے, آپ نے جو ہے وہ ایک ہائپوتھیسس بنا دی اور آپ نے جو ہے وہ اپنے ذہن میں ایک مفروضہ قائم کر دیا, اور اس کے بعد پھر اگین آپ جو ہے وہ اپنے ذہن میں سوال پیدا کرتے ہیں, سوال پوچھتے ہیں, ڈفرینٹ قسم کی ٹائپس کے ساتھ سوال آپ جنریٹ کرتے ہیں. پھر اگلا سٹیپ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اب اس ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کیسے کرنا ہے, یعنی وہ کون سا آپ نے جو ہے وہ میتھڈ یوز کرنا ہے جس کے تحت آپ جو ہے وہ اس ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کر سکیں گے, یا یوں سمجھ لیجئے کہ آپ جو ہے وہ اس ریسرچ کویسچن کا آنسر ڈھونڈ سکیں, یعنی آپ میتھڈ ڈیوائز کریں گے. اب یہ کام کرنے کے بعد اگلا سٹیپ جو ہے وہ جو آپ کریں گے وہ ہے آپ کا ڈیٹا کلیکشن کا. ڈیٹا کلیکٹ کریں گے آپ, اور ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے بعد اس کا پھر انالیسس کا سٹیج آتا ہے. تو عام طور پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں, سادہ الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہ سٹیپس ہیں جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ they are involved in the process of scientific method to gain knowledge. اب اس پروسیس کے تحت دوستو جو نالج حاصل ہوگا, جو ریزلٹ حاصل ہوگا, جو اس پروسیس کے تحت جو ریزلٹ آپ کے پاس آئے گا, جو ریڈنگ آپ کے پاس آئے گی, جو فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے پاس آئیں گے, جو آؤٹ کم آپ کے پاس آئے گی, اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ آپ کا سائنٹیفک نالج ہے. اب وہ نالج ہے وہ اتھینٹک ہے, وہ نالج ہے وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں آپ لے کے چلے جائیں وہ آپ کا اتھینٹک کنسیڈر کیا جائے گا کیونکہ آپ نے سائنٹیفک میتھڈ کے تحت اس کو حاصل کیا ہے. اب اس میتھڈ کے تحت جو نالج گین ہوتا ہے دوستو اس کو ہم اتھینٹک کہتے ہیں. وہ کیوں ہے اتھینٹک, وہ کیوں مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ زیادہ ریلائبل ہے. تو اس کی جو ہے وہ مختلف اسکالرز نے مختلف جو ہے وہ ٹائم پیریڈز کے دوران جو ہے وہ کچھ ریزنز دی ہیں, لاجکس دی ہیں, جن میں سے چند جو ہے وہ یہ آپ کے سامنے ہیں. جو ورچوئل یونیورسٹی کی کتاب جس کا کوڈ ہے MCM511 اس کے اندر بھی یہ مینشن ہے, اور اگر آپ جو میں نے آپ کو پہلے کتاب آپ کو دکھائی ہے جو لارنس نیومن کی کتاب ہے بیسکس آف سوشل ریسرچ, اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں بھی آپ کو یہ سارا میٹیریل ریفرنس کے طور پہ مل سکتا ہے اور آپ اس کو مزید اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو انفارمیشن کے لیے فار دا سیک آف دس لیکچر اف یو فوکس آن دیز پوائنٹس تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یعنی یہ وہ کریکٹرسٹکس ہیں سائنٹیفک میتھڈ کے جس کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو نالج ہے سائنٹیفک میتھڈ کی وجہ سے کہ پروسیس کے آؤٹ کم کے طور پہ جو ہمارے سامنے آتا ہے وہ اتھینٹک ہے. وہ کیوں اتھینٹک ہے, اس کی وہ یہ 7 کریکٹرسٹکس ہیں جو یہ بیان کیے جاتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سائنٹیفک میتھڈ جو ہے وہ امپیریکل ہے. سائنٹیفک میتھڈ امپیریکل ہے, ویریفائیبل ہے, کمیولیٹو ہے, ڈٹرمنسٹک ہے, اور ایتھیکل اور آئیڈیالوجیکلی نیوٹرل ہے. اس کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے اندر اسٹیٹسٹیکل جنرلائزیشن کی جو ہے وہ کیپیبلٹی موجود ہے, اور پھر ایک ریشنلزم کی بیس پہ حاصل کیا گیا نالج ہے. اب ان کو اگر ہم تھوڑا سا ڈیٹیل سے ہم جاننے کی کوشش کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ امپیریکل سے کیا مراد ہے. امپیریکل سے مراد ہے کہ ایک ایسی ریالٹی جو کہ آبزرویبل ہے تھرو سینسری ایکسپیرینس. جو یعنی سینسری ایکسپیرینس سے کیا مراد ہے کہ جو انسان کی 5 بیسک سینسز ہیں ان کے تھرو جو ہے وہ آپ اس کو آبزرو کر سکتے ہیں, اور اٹ جنریٹس نالج وچ از ویریفائیبل بائی ایکسپیرینسز اور آبزرویشنز. اب سائنٹیفک میں امپیریکل ہونے کا ایک ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ یہ جو ہے وہ نمبرز اور فیکٹس اور فگرز کی بنیاد پہ ہے کہ کہیں پہ بھی اس کو جو ہے وہ آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں اور اس کو پروو کر سکتے ہیں, ویریفائی کر سکتے ہیں. So the realities could be directly observed, like the number of students present in the class and how many of them are male and how many of them are female, and same student have attitude, values, motivation, aspirations and commitments.
यानी ये तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के हवाले से, यानी तादाद के हवाले से, फिगर्स के हवाले से बात की गई है। इसी तरह अगर हम ये बात करें कि साइंटिफिक मेथड जो एम्पिरिकल है, इसका मतलब ये है कि ये एक ऐसा मेथड है जो बिलीव करता है नंबर्स के ऊपर, फैक्ट्स के ऊपर, फिगर्स के ऊपर, वेरीफाइएबल आउटकम्स के ऊपर। अब वो आउटकम्स जो हैं वो कहीं पे भी आप उनको लेके जाएं तो वो वेरीफाइएबल होंगी। इसलिए हम ये कहते हैं कि जो साइंटिफिक मेथड है वो एक एम्पिरिकल है। और एम्पिरिकल होने का क्या मतलब है कि साइंटिफिक मेथड इज कंसर्न्ड विद द रियलिटीज दैट आर ऑब्जर्वेबल थ्रू सेंसरी एक्सपीरियंस, यानी ऐसी रियलिटीज जो आप अपनी 5 बेसिक सेंसेस के तहत जो है वो ऑब्जर्व कर सकें और वेरीफाई कर सकें। नेक्स्ट जो करेक्टरिस्टिक है साइंटिफिक मेथड का दोस्तों, वो है कि साइंटिफिक मेथड जो है वो वेरीफाइएबल है, यानी ऑब्जर्वेशंस मेड बाय साइंटिफिक मेथड आर टू बी वेरीफाइड अगेन एंड अगेन एंड अगेन बाय यूजिंग दी सेंसेस टू कंफर्म और रेफ्यूट द प्रोसेस और रेफ्यूट द प्रीवियस फाइंडिंग्स। यानी आप ये कह सकते हैं कि साइंटिफिक मेथड जो है वो वेरीफाइएबल है इन अ सेंस कि आप कहीं पे भी साइंटिफिक मेथड को अप्लाई करें तो वो वेरीफाइएबल हो। जिस जिस नॉलेज को आप प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं वो नॉलेज, फर्ज करें कि आप जो है वो एक साइंटिफिक मेथड जो है वो यहाँ पे अप्लाई करते हैं कि आप अपने घर में बैठ के एक एप्पल को जमीन से 3 फुट के फासले पे ले जाके आप उसको छोड़ते हैं तो वो जमीन की तरफ जाता है। अब आपने जो है वो फिजिक्स में पढ़ा कि देयर इज अ ग्रेविटी और अ ग्रेविटेशनल फोर्स। आप ये कहते हैं कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो जब आप उसको छोड़ेंगे तो जमीन की तरफ जाएगा और एक खास स्पीड से जाएगा, जिसको ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते हैं और इसरा बोलते हैं। हम जो फिजिक्स की लैंग्वेज में बोलते हैं। तो अभी आप ये देखिए कि वही जो एप्पल है वो आप अपने घर में बैठ के अगर ये एक्सपेरिमेंट करें तो वो उतना ही टाइम लेगा और उसी सेम किस्म की रिजल्ट्स आएंगे। अगर आप वही काम अपनी क्लासरूम में बैठ के करते हैं तो सेम काइंड ऑफ रिजल्ट्स प्रोड्यूस होंगे। यानी जो साइंटिफिक मेथड है वो वेरीफाइएबल है और यही इसकी एक खसूसियत है कि इसके तहत जो नॉलेज प्रोड्यूस होने वाला है वो उसको ऑथेंटिक करता है। सिमिलरली कम्युलेटिव, कम्युलेटिव से क्या मुराद है? जो जितने दोस्त हमारे सेमेस्टर सिस्टम में पढ़ रहे हैं, आप लोग देखते होंगे कि देयर इज अ CGPA, देयर इज अ GPA। GPA इज ग्रेड पॉइंट एवरेज और CGPA जो है वो है कम्युलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज। तो आप लोगों ने यकीनी तौर पे कभी ऑब्जर्व किया होगा और आपके ज़हन में सवाल पैदा हुआ होगा कि GPA क्या है और CGPA क्या है। तो GPA जो है जैसे आपका एक सेमेस्टर का ग्रेड पॉइंट एवरेज है, यानी आपके जो एक सेमेस्टर के जो रिजल्ट्स हैं उनकी जो है वो टोटल रिजल्ट है। फर्ज करें वो 3.4 है। इसी तरह फर्ज करें आपने 4 सेमेस्टर्स पढ़ लिए हुए हैं, 3 सेमेस्टर्स पढ़ लिए हुए हैं, तो 3 सेमेस्टर्स के बाद जो आपका रिजल्ट आ रहा है वो GPA नहीं है, वो 3 सेमेस्टर्स का कम्युलेटिव GPA है। दैट इज दी CGPA मीन्स कम्युलेटिव GPA। मतलब क्या है कि पाइल्ड अप, इकट्ठा जमा हुआ आपका जो GPA है उसको हम CGPA बोलते हैं। अब ये साइंटिफिक मेथड CGPA सॉरी कम्युलेटिव कैसे है, इसका मतलब ये है कि ये नॉलेज है वो पाइल अप होता रहता है। आप दुनिया के किसी भी हिस्से में चले जाएं, जब फर्ज करें एक साइंटिस्ट ने ये कहा कि देयर इज अ ग्रेविटेशनल फोर्स एंड इट वर्क्स लाइक दिस, अगर आप जो है वो देयर इज अ वेट एंड वेट इज ऑब्जर्वेबल लाइक दिस, फर्ज करें इस तरह से करके आपको जो है वो उन्होंने एक रिजल्ट प्रोवाइड कर दिया, एक फाइंडिंग प्रोवाइड कर दी, एक एम्पिरिकल डेटा आपको प्रोवाइड कर दिया। तो अब आप इसको वेरीफाई करते हैं। लोगों ने किया है इसको वेरीफाई, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में मुख्तलिफ साइंटिस्ट ने, फिजिक्स के साइंटिस्ट ने इसको जो है वो वेरीफाई किया। और वेरीफाई करने के बाद जब सेम काइंड ऑफ रिजल्ट प्रोड्यूस हुआ तो कंट्री ए से पीरियड ए के दौरान, कंट्री बी से पीरियड बी के दौरान, कंट्री सी से पीरियड सी के दौरान, इस तरह से ये रिजल्ट्स प्रोड्यूस होते रहे और वो कम्युलेट होते रहे और वो कम्युलेट होते होते एक रिजल्ट बन गया, एक एक नॉलेज बन गया। और वो नॉलेज है वो हमारे सामने आज
ग्रेविटेशनल फोर्स की शक्ल में मौजूद है, जो स्टार्ट हुआ था न्यूटन के लॉ से। आई होप यू अंडरस्टैंड। नो इसी तरह डिटर्मिनिस्टिक साइंटिफिक मेथड जो है वो डिटर्मिनिस्टिक है। डिटर्मिनिस्टिक होने का मतलब ये है कि ख़ास किस्म के जो एस्पेक्ट्स हैं, ख़ास किस्म की जो आउटकम्स हैं, उनकी तरफ जो है वो उनकी जो आउटकम्स हैं वो उनको डिटर्मिनेट करता है, उनकी तरफ उनकी उनकी पेशीन गोई भी करता है। जो साइंटिफिक मेथड है, जो उसके तहत जो नॉलेज हासिल होता है, साइंस इज बेस्ड ऑन द assumption that all events have antecedent causes that are subject to identification and logical understanding. For a scientist, nothing just happened, it happened for a reason. यानी साइंटिफिक रिसर्चर्स जो हैं वो एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि कोई कोई फिनोमेना जो है वो क्यों अकर हो रहा है, why it is taking place the way it is taking place. अब ये जो इस सवाल का जवाब है, अब आप क्या करते हैं कि आप डिटरमिन करते हैं कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा हो सकता है। यानी फॉर इंस्टेंस आपने आपने ये बात सुनी होगी कि एवरी एक्शन हैज अ रिएक्शन बट अपोजिट इन डायरेक्शन। अगेन वही फिजिक्स है, अगर आप हम इस एग्जांपल ले लें, अगर हम एक और एग्जांपल ले लें, फॉर इंस्टेंस if a mad dog bites a person, the person would die mad. The higher you go, the cooler it is. अब ये चीज ये डिटरमिन कर रही हैं, ये जो स्टेटमेंट्स हैं ये डिटरमिन कर रही हैं कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा होगा। अब ये डिटर्मिनिस्टिक स्टेटमेंट आई कहाँ से? ये आई है दोस्तों साइंस और साइंटिफिक मेथड के तहत। यानी लोगों ने, मेडिकल साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया, डेटा कलेक्ट किया, वेरीफाई किया, नॉलेज क्यूमुलेट होता रहा, और आज हम इस पोजीशन में मौजूद हैं कि whenever in any part of the world when a mad dog would bite a person, there is a chance that the person would die mad. Similarly, आप दुनिया के किसी भी हिस्से में जाएं, कहीं कहाँ पे भी हों, जैसे जैसे आप सतह समंदर से बुलंदी की तरफ चलते चले जाएंगे, आपका जो एनवायरनमेंट है, यानी उसका जो टेम्परेचर है वो कम होता चला जाएगा, यानी सर्दी की शिद्दत जो है बढ़ती चली जाएगी। जनरली स्पीकिंग, आई मीन देयर आर एक्सेप्शंस, वो खैर हमारे टॉपिक से रेलेवेंट नहीं रहेगी बात, लेकिन जनरली स्पीकिंग आप ये कह सकते हैं कि द हायर यू गो द कोलर इट इज। सिमिलरली जैसे हमने कहा कि इफ अ मैड डॉग बाइट्स अ पर्सन, द पर्सन वुड डाई मैड until and unless he or she or the victim is vaccinated. Similarly हम ये कह सकते हैं जी कि हम तो पाकिस्तान में रहते हैं, और पाकिस्तान में अगर हम ये बात करें कि the higher you go the cooler it is, तो ये नॉर्दर्न एरियाज के हवाले से तो ये बात सच नज़र आती है। लेकिन अगर हम सिब्बी में और हम बलूचिस्तान के पहाड़ों में जाएं तो वहाँ ये बात हमें थोड़ी सी झूठ होती हुई नज़र आती है। तो वहाँ पे फिर वही वाली बात until and unless, यानी कुछ और फैक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं जिनको हम इंटरवीनिंग वेरिएबल्स बोलते हैं। ये जो वेरिएबल्स हैं इनको हम अपनी फर्दर क्लासेस में डिस्कस करेंगे। हाउएवर ब्रॉडली स्पीकिंग यू कैन से कि साइंटिफिक मेथड जो है वो डिटर्मिनिस्टिक होता है, और वो किसी भी प्रोसेस की आउटकम के हवाले से डिटर्मिन करता है कि ऐसा होगा तो ऐसा हो सकता है। सिमिलरली दोस्तों, जो नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक है साइंटिफिक मेथड का, वो है एथिकल एंड आइडियोलॉजिकली न्यूट्रल। यानी जो साइंटिफिक मेथड है, it does not believe or it is not founded on any ethics or any ideology. यानी साइंस और साइंटिफिक मेथड का किसी आइडियोलॉजी से कोई लेना देना नहीं है, और इसके किसी एथिकल फाउंडेशंस के साथ कोई लेना देना नहीं है। Conclusions are drawn through interpretation of the result of data analysis. यानी वो बिल्कुल ऑब्जेक्टिव वे में और इमोशनल और सब्जेक्टिविटी से हट के एक जो रिजल्ट प्रोड्यूस होता है उसको हम जो है वो नॉलेज कहते हैं। और साइंटिफिक मेथड की ये खुसूसियत है कि ये ऑब्जेक्टिव वे ऑफ गेटिंग नॉलेज पे बिलीव करता है।
सिमिलरली साइंटिफिक मेथड जो है वो स्टैटिस्टिकल जनरलाइजेशन पे बिलीव करता है, यानी ये उसकी एक और खूबसूरती है, ये एक और उसकी खुसूसियत है कि साइंटिफिक नॉलेज जो है वो स्टैटिस्टिकली जनरलाइजेबल होता है। यानी आप एक नॉलेज जो है वो प्रोड्यूस हुआ, तो वो उसको आप जनरलाइज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे हम ये कहते हैं कि अभी जैसे हमने एग्जांपल ली कि द हायर यू गो द कूलर इट इज। अब ये द हायर यू गो द कूलर इट इज जनरलाइजेबल, यानी एप्लीकेबल एवरीवेयर। कहीं भी आप जो है वो सतह समंदर से बुलंदी की तरफ जाएंगे तो दर्जा हरारत टेम्परेचर जो है वो कम होता चला जाएगा। सिमिलरली लास्ट बट नॉट द लीस्ट जो इसका करेक्टरिस्टिक है दैट इज रैशनलिज्म। साइंस इज फंडामेंटली अ रैशनल एक्टिविटी एंड द साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन मस्ट मेक सेंस। सिंपल सी बात है कि यानी इसकी मिसाल आप यूं ले सकते हैं कि अगर कोई ये कह दे जी कि चूंकि काली बिल्ली ने मेरा रास्ता रोक दिया है, काट दिया है, तो मेरा ये काम होने वाला नहीं है, ये इरैशनल है, सुपरस्टिशन है। सच है ये गलत है, दैट्स नॉट द डिबेट राइट नो। और इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, मुख्तलिफ लोग इसको मुख्तलिफ अंदाज से लेते हैं, लेकिन एक साइंटिफिक पर्सन जो साइंस और साइंटिफिक मेथड पे बिलीव रखता है, जो रिसर्च पे बिलीव करता है, जो एम्पिरिसिज्म पे बिलीव करता है, जो ये समझता है कि जो चीज़ वेरीफाइएबल है वही रियलिटी है, वो इसको इरैशनल कहेगा, वो इस बात को इरैशनल कहेगा। सो रैशनलिज्म इज समथिंग विच मेक्स सेंस, यानी जो समझ में आए बात उसको हम रैशनलिज्म बोलते हैं। तो साइंटिफिक मेथड जो है वो प्योरली रैशनलिज्म पे बिलीव करने वाला एक साइंटिफिक मेथड है। तो ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं साइंटिफिक मेथड के। अभी तक हमने जो है वो साइंस क्या है, साइंटिफिक मेथड क्या है, साइंटिफिक मेथड के अंदर स्टेप्स कौन कौन से इन्वॉल्व हैं, और फिर साइंटिफिक मेथड की जो करेक्टरिस्टिक्स हैं जो इसको इम्पॉर्टेंट बनाते हैं दूसरे जो मेथड्स हैं ऑफ गेनिंग नॉलेज उनसे मुख्तलिफ कैसे, उस पर हमने बात की। अभी अगर हम बात करें बेसिक्स ऑफ सोशल रिसर्च जो किताब है जो लॉरेंस न्यूमैन की लिखी हुई है, उसके अगर चैप्टर नंबर 1 में अगर हम जाएं तो हम ये देखते हैं कि उसने कुछ ऑल्टरनेटिव्स टू सोशल रिसर्च भी मेंशन किए हुए हैं, यानी कुछ ऐसे मेथड्स हैं जो इनके अलावा साइंटिफिक मेथड के अलावा साइंस के अलावा भी मौजूद हैं, जिसके तहत जो है वो हम नॉलेज हासिल कर सकते हैं। लेकिन जैसे मैंने आपको कहा कि उसके बाद अगर आप उनको कंपेयर करें अपने साइंटिफिक मेथड के करेक्टरिस्टिक के साथ, तो फिर हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि जो साइंटिफिक मेथड है, साइंस है, वो ज़्यादा जनरलाइजेबल है, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है कि उस और उसका जो उसके तहत जो प्रोड्यूस होने वाला नॉलेज है वो ज़्यादा ऑथेंटिक है। बहरहाल अब ये अल्टरनेटिव्स टू सोशल रिसर्च क्या है, या साइंटिफिक मेथड्स के और साइंस के मुतबादिल क्या हैं, वो आपके सामने है। वो है अथॉरिटी, ट्रेडिशन, कॉमन सेंस, मीडिया मिथ और पर्सनल एक्सपीरियंस। अब ये हैं कि इन पे थोड़ी सी बात करते हैं कि अथॉरिटी फॉर इंस्टेंस, एक तरीका ये है नॉलेज हासिल करने का कि आप कोई साइंटिफिक मेथड के तहत उन स्टेप्स को फॉलो करें जो भी हमने जिक्र किए हैं, और उसके मुताबिक आप एक नतीजे पे पहुंचे। फर्ज करें आप ये नहीं कर सकते, तो आपके पास मुतबादल क्या है? मुतबादल ये है कि आप जो उस पर्टिकुलर इशू के हवाले से, उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के हवाले से जो अथॉरिटी है उससे जाके आप जो है सवाल करें, और उस सवाल का जवाब जो है वो आपकी परेशानी का सलूशन हो सकता है, या आपके सवाल का जवाब हो सकता है। मिसाल के तौर पे यहाँ एक साइकोलॉजी के हवाले से एग्जांपल है। मैं आपको फ़र्ज़ करें एक और हमारे मुआशरे से एग्जांपल दे देता हूँ कि फ़र्ज़ करें आप ये जानना चाहते हैं जी कि ज़कात क्या है, और ज़कात का निसाब क्या है, और ज़कात किन लोगों को देनी चाहिए और किस वक़्त देनी चाहिए। फ़र्ज़ करें ये आपके ज़हन में सवाल पैदा होते हैं, तो आप इसका पहला तरीक़ाकार तो ये है कि आप एक साइंटिफ़िक इंक्वायरी करें। साइंटिफ़िक इंक्वायरी का मतलब ये है कि अवेलेबल लिटरेचर जो है वो मौजूद है, उसको आप पढ़ें। आप जो है वो डॉक्टर इसरार अहमद को पढ़ें, आप मौलाना तकी उस्मानी साहब को पढ़ें, आप मौलाना तारक जमील साहब को जो है वो उनकी किताबों को पढ़ें। आप दीगर जो हमारे
مولانا الیاس قادری صاحب، ان کی جو کتابیں ہیں ان کو پڑھیں. معاف کیجیے گا اگر میں نے کسی اور اہم جو ہے وہ فقہ کے عالم کا نام لینا بھول گیا ہوں. تو یعنی جو ہمارے مختلف فقہ کے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اس کے اوپر کتابیں لکھی ہیں قرآن پاک سے تشریح کرنے کے بعد، تو اب آپ کیا کریں گے کہ آپ ان کو جا کے پڑھیں، اس لٹریچر کو ریویو کریں. اس لٹریچر کو ریویو کرنے کے بعد پھر آپ اپنا ایک کنکلوژن ڈرا کریں کہ جی زکوٰۃ کا یہ نصاب ہے، ان لوگوں کو دی جانی چاہیے، اتنی دینی چاہیے اور اس وقت دینی چاہیے. یعنی یہ چاروں سوالوں کے جواب آپ کو وہاں سے مل جائیں گے. فرض کریں آپ کے پاس یہ تو ہو گیا ایک سائنٹیفک میتھڈ جو ہے، ٹھیک ہے. اب سائنٹیفک انکوائری آپ کے سامنے یہ ہوگی. اب یہ فرض کریں کہ آپ کے پاس اس لٹریچر ریویو کا ٹائم نہیں ہے، یا آپ کر نہیں سکتے، آپ کے اندر کیپیبلٹی نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، یا ٹائم نہیں ہے. تو آپ کے پاس متبادل کیا آ گیا؟ اتھارٹی. اتھارٹی کون ہے؟ کہ آپ ڈائریکٹ ای میل کریں ڈاکٹر جاوید گامدی کو، آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ میسج کریں مولانا تقی عثمانی صاحب کو، آپ ڈائریکٹ کال کریں مولانا طارق جمیل صاحب کو، آپ ڈائریکٹ مل لیں جا کے. اگر آپ کے ارد گرد کوئی مذہبی اسکالر موجود ہے، اسلامک اسکالر موجود ہے جس پہ آپ بلیو کرتے ہیں، یعنی جس کو آپ اتھارٹی کنسیڈر کرتے ہیں، he or she would give you the answer of your question. As simple as that. Similarly tradition, کچھ ٹریڈیشنز بھی ہیں جن کے تحت جو ہے وہ آپ اپنے سوالات کے جوابات ڈھونڈ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر اسی ایگزامپل کو ہم اپلائی کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں جی کہ میرے گھر میں یہ ٹریڈیشن چلتی ہوئی آ رہی ہے کہ میرے ابا جی جو ہے وہ فرض کریں میری ایک بیوہ پھپھو ہے، ان کو زکوٰۃ دیا کرتے تھے. میرے ابو جو ہیں وہ ہمارے محلے میں ایک بیوہ خاتون ہیں، ان کو زکوٰۃ دیا کرتے تھے. میرے ابو جو ہیں یا میرے بڑے بھائی جو ہیں، ہمارے محلے میں ایک ایسا گھر ہے جس کے اندر جو ہے وہ کوئی کمانے والا نہیں ہے، یا جو کمانے والا ہے وہ اتنا کم کما پاتا ہے کہ ان کا گزر بسر مشکل ہوتا ہے. تو اور وہ فار انسٹنس بیمار ہے، تو آپ نے نوٹس کیا کہ آپ کے جو بڑے بھائی ہیں، آپ کے والد جو ہیں، وہ ان کو وہ زکوٰۃ دیا کرتے ہیں، اور خاص طور پہ رمضان میں دیا کرتے ہیں. اور آپ نے اس ٹریڈیشن کو فالو کرتے ہوئے، اس روایت کو فالو کرتے ہوئے، یعنی جو پہلے سے ہوتا چلا آ رہا ہے اسی کو آپ فالو کرتے ہوئے آپ نے بھی وہی کام کرنا شروع کر دیا. تو آپ کے ان چاروں سوالوں کا جواب آپ کے گھر کے اندر موجود ٹریڈیشن جو ہے، روایت جو ہے، رواج جو ہے، رسم جو ہے، اس سے بھی آپ کو اس کا آنسر مل سکتا ہے. اسی طرح کامن سینس ہے. کامن سینس مثال کے طور پہ سم ٹائمز آپ کے پاس کوئی نہ تو اتھارٹی موجود ہے اور نہ ہی کوئی ٹریڈیشن موجود ہے، ریسرچ آپ کر نہیں پا رہے، یا کرنی نہیں آتی، یا ٹائم نہیں ہے. تو آپ کے پاس جو ہے وہ ٹریڈیشن بھی کوئی موجود نہیں ہے، اتھارٹی بھی کوئی موجود نہیں ہے. تو پھر آپ کیا کریے کہ آپ اپنی کامن سینس کو اپلائی کیجیے کہ آپ کی جو کامن سینس ہے وہ آپ کو کیا درس دیتی ہے کہ آپ اس معاملے میں کیا کرنا چاہیے. یعنی آپ نے اپنے والد صاحب کو، وہ آپ کے والد صاحب کس کو دیتے تھے زکوٰۃ، کب دیتے تھے، کس وقت دیتے تھے، یو ڈونٹ نو. اور آپ نے جو ہے وہ آپ کے پاس کوئی اتھارٹی بھی نہیں ہے کہ جس سے آپ کنسلٹ کر سکیں. تو اب اس معاملے میں آپ کی اپنی کامن سینس کیا کہتی ہے، آپ کی اپنی سمجھ بوجھ کیا کہتی ہے. یعنی یہ ایک متبادل ہے کہ آپ یہ دیکھیں، آپ نے ارد گرد آپ دیکھیں کہ وہ غریب آدمی آپ کو نظر آ گیا، آپ نے اس کو دے دی. کوئی خاتون مانگنے والی آپ کو نظر آ گئی، کوئی گلی میں فقیر آپ کو نظر آ گیا، کوئی آپ کے دفتر میں، آپ کے ارد گرد میں کوئی ایسا شخص، کوئی ایسا فرد موجود ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ زکوٰۃ دی جانی چاہیے، تو آپ اس کو دے سکتے ہیں. یعنی ایک کامن سینس بھی ایک ذریعہ ہے آپ کے ان سوالوں کے جواب دینے کے لیے. میڈیا میتھ، ٹیلی ویژن کمرشلز شو وومن آفن ڈوئنگ لانڈری، اینڈ یہ وہ ایگزامپل ہے جو کتاب کے اندر چلتی ہوئی آ رہی ہے. تو اب میڈیا میتھ سے کیا مراد ہے؟ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو میڈیا سے بھی آپ کے سوالوں کے جواب آپ کو مل سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ جو ہے وہ ایک ایڈ دیکھتے ہیں کہ ابرار الحق جو ہے وہ اپنے کینسر ہاسپٹل کے لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں زکوٰۃ دیں، زکوٰۃ ہوتی ہے ہمیں دیں. تو آپ کو جو ہے وہ اپنے ان تمام سوالوں کے جواب جو ہے وہ وہاں سے مل جائیں گے. آپ کو عمران خان کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کو جو ہے وہ عیدی فاؤنڈیشن والے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، آپ کو خود فاؤنڈیشن والے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اپنے زکوٰۃ و عطیات جو ہے وہ آپ ہمیں دیں. میڈیا کے تھرو جو ہے وہ آپ کے پاس وہ ایڈز آ رہی ہیں. تو وہ جو سوال آپ کے ذہن میں زکوٰۃ کے حوالے سے پیدا ہوئے ہیں،
उन तमाम सवालों के जवाब आपको उस एक ऐड के अंदर भी नज़र आ जाएंगे। सिमिलरली पर्सनल एक्सपीरियंस है, पर्सनल एक्सपीरियंस यानी अगर फ़र्ज़ करें कि आप ऑलरेडी ये काम कर रहे हैं, तो आपके पास अपने इन सवालों के जवाब ऑलरेडी मौजूद हैं। सो गाइस ये हमारे पास अल्टरनेटिव्स हैं साइंटिफिक मेथड और सोशल रिसर्च के हवाले से। ये वो आज के टॉपिक के कंटेंट्स हैं, यानी साइंस, साइंटिफिक मेथड, फिर साइंटिफिक मेथड के जो है वो करेक्टरिस्टिक्स और उसके जो है वो स्टेप्स जो हमने पढ़े हैं वो, और फिर साइंस और साइंटिफिक मेथड के अलावा हमारे पास कौन सी ऐसे मुतबादिल मौजूद हैं जिसके तहत जो है वो हम नॉलेज हासिल कर सकते हैं। तो ये हमारा आज का लेक्चर है। उम्मीद है दोस्तों आपको इस लेक्चर से कुछ ना कुछ फ़ायदा हुआ होगा और होगा इंशाल्लाह। मटेरियल मैंने आपको बता दिया है कि ये 2 किताबें हैं जिससे मैंने कंसल्ट करके आपके सामने रखा है। एक किताब का नाम जो है वो बेसिक्स ऑफ सोशल रिसर्च है, जो लॉरेंस न्यूमैन की लिखी हुई है, उसका चैप्टर 1 है। और एक ये किताब है MCM 511, इसका जो है वो कोड है और ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी की किताब है। इन दोनों किताबों को आप मज़ीद कंसल्ट कर सकते हैं। और फिर भी अगर आपके जहन में साइंस साइंटिफिक मेथड के हवाले से आपके जहन में कोई सवाल हो, तो आप मुझसे जो है वो मेरे गिवन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए, ईमेल के ज़रिए और इसी यूट्यूब चैनल के कमेंट्स के ज़रिए आप मुझसे पूछ सकते हैं। उम्मीद है कि आप लोगों ने लेक्चर एंजॉय किया होगा। अपने कमेंट से और फीडबैक से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।